अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। मैं खुद को दानियाल से छुड़ाने की कोशिश की। दानियाल ने मुझे मजबूती से पकड़ लिया। दानियाल मुझे छोड़ने के बजाय मुसलसल करीब आने की कोशिश करता रहा। मैंने कहा, घर के सारे दरवाजे खुले हैं, कोई भी आ सकता है, मुझे छोड़ दो। तुम होते कौन हो मुझे हाथ लगाने वाले? लेकिन दानियाल ने मेरी बात ना मानी। दानियाल मुझे पकड़ते हुए कमरे की तरफ ले गया और अंदर से दरवाजा बंद कर दिया। मैं घबरा गई और खुद को दानियाल से छुड़ाने की कोशिश करती रही। दानियाल ने मुझे जोर से अपने साथ लगा लिया। मैंने दानियाल को धक्का देकर दूर किया, लेकिन फिर भी दानियाल ने फौरन मुझे पकड़ लिया और मुझसे जबरदस्ती मोहब्बत का इजहार करने लगा। दानियाल कहने लगा कि अब मुझसे रहा नहीं जाता, बस 2 मिनट मुझे दे दो। मैंने कहा, मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हारे साथ ऐसा कुछ नहीं कर सकती। मैं रो रही थी, मगर दानियाल ने सलवार की डोरी खींच दी और अपना हाथ सीधा मेरा नाम तानिया कमाल है। गली में एक शख्स मुख्तलिफ सामान बेचता हुआ बाजें लगा रहा था। शदीद गर्मी थी और बिजली भी चली गई थी। अम्मी अब्बू सब खेतों में गए हुए थे, क्योंकि वहां सब्जियां लगी हुई थी और अम्मी अब्बू उनकी देखभाल कर रहे थे। मैं घर में अकेली थी। घर का सारा काम मैं ही किया करती थी, जबकि दादी और अम्मी उस वक्त घर पर नहीं थी। जुमा का दिन था। मैं नहा धोकर अच्छा सा सूट पहन चुकी थी और सहन में चारपाई बिछाकर लेटी हुई थी। सुबह के तकरीबन 11 बजे थे। सामान बेचने वाला शख्स मुसलसल आवाज लगा रहा था। चूड़ियां, पोनियां, सुर्खियां, बिंदियां, टॉप्स, नथली। मैंने सोचा, क्यों ना कुछ सामान ही देख लूं। मेरे पास कुछ पैसे भी थे। मैं जल्दी से गली में गई और सामान बेचने वाले को आवाज देकर घर बुला लिया। सामान बेचने वाला अपना मोटरसाइकिल हमारे घर के सामने रोक कर छांव में बैठ गया और अपना सामान खोल लिया। मैंने सोचा था शायद कोई उम्र रसीदा आदमी होगा, लेकिन सामान बेचने वाला तो एक खूबसूरत नौजवान था। मैं भी हैरान रह गई। मैंने सामान बेचने वाले से पूछा, आपका नाम क्या है और ये सामान कितने का है? वो बोला, मेरा नाम दानियाल है। और पहले बताएं, आपको कौन सा सामान चाहिए? मैंने कहा, दानियाल, तुम्हारे पास क्या क्या है? सामान बेचने वाला कहने लगा, मेरे पास अंदरूनी कपड़े भी हैं और मेकअप का सामान भी है, चूड़ियां, क्लिप, पोनी वगैरह सब है। मैंने सामान बेचने वाले से एक छोटा सा काजल, चंद चूड़ियां, एक अंगूठी और एक अंदरूनी लिबास खरीद लिया। अंदरूनी लिबास खरीदते हुए मुझे कुछ झिझक महसूस हो रही थी। वो बोला, इसमें शर्माने की कोई बात नहीं, ये भी लिबास है, दूसरे कपड़ों की तरह। पिछले मोहल्ले की बहुत सी खवातीन भी ये सामान ले गई हैं, आप भी ले सकती हैं। मैंने दुपट्टा चेहरे पर कर लिया। मैंने 2-3 डिजाइन देखे, उनमें से एक मुझे पसंद आ गई। मैंने हाथ में लेकर उसकी कीमत पूछी। सामान बेचने वाला बोला, आप ही कीमत बता दें। मैंने कहा, नहीं, सारे सामान के कितने पैसे बनते हैं? मैंने एक अंदरूनी लिबास और कुछ दूसरा सामान ले लिया। अंदरूनी का रंग काला था। सामान बेचने वाला मुस्कुरा कर बोला, ये रंग आप पर बहुत अच्छा लगेगा। सामान बेचने वाले की बात मुझे कुछ नामुनासिब लगी। मैंने कहा, जल्दी बताओ कितने पैसे हुए? सामान बेचने वाले ने हिसाब किया और 700 रुपये बताया। अंदरूनी लिबास का साइज भी मेरे लिए मुनासिब था। मैंने कहा, ठीक है, सामान अंदर रख कर आती हूँ, फिर तुम्हें 500 रुपये देती हूँ। सामान बेचने वाला बोला, पैसे ना भी दो तो कोई बात नहीं, बस एक बार गले लगा लो, तुम बहुत खूबसूरत लगती हो, हमेशा ऐसे ही बन संवर कर रहा करो। मैंने कहा, भाई, अपना सामान ले जाओ, अपनी बातों में मुझे मत उलझाओ, तुम जैसे लोग दूसरों को धोखा देते हैं। सामान बेचने वाला हंस कर बोला, मैडम, आपने तो मुझे ही लूट लिया, मैं आपको कैसे लूट सकता हूँ? इतनी खूबसूरती देखकर तो कोई भी अपना दिल हार सकता है। आपने मेरा दिल जीत लिया। मैं खामोश रही। सामान बेचने वाला मुसलसल मेरी तरफ देखता रहा। सामान बेचने वाले ने अपने दिल पर हाथ रखकर कहा, कम से कम 2 बातें ही कर लें, आप बहुत खूबसूरत हैं, और एक गिलास पानी ही पिला दें, बहुत गर्मी है। वाकई शदीद गर्मी थी। सुबह के सिर्फ 11 बजे थे, मगर ऐसा महसूस हो रहा था जैसे दोपहर हो। मैंने कहा, बिजली नहीं है, वरना पंखा चला देती। मैं पानी लेने के लिए बावर्ची खाने में गई। सामान बेचने वाला भी मेरे पीछे आ गया। मैं भी फ्रिज से पानी निकाल ही रही थी कि सामान बेचने वाला दरवाजे पर खड़ा होकर बोला, लगता है
آپ نے ابھی وہی اندرونی لباس پہن رکھا ہے جو مجھ سے خریدا تھا۔ آپ پر بہت اچھا لگ رہا ہے، فٹنگ بھی بالکل درست ہے۔ میں نے کہا ایسی فضول باتیں کیوں کر رہے ہو، پانی پیو، اپنے پیسے لو اور یہاں سے چلے جاؤ۔ میں تمہیں پورے 700 روپے دے دوں گی، لیکن میرا دماغ خراب نہ کرو، میں پہلے ہی گرمی میں کام کر کے تھکی ہوئی ہوں۔ میں نے سامان بیچنے والے کو پانی کا گلاس دیا۔ اس نے ایک ہاتھ سے گلاس پکڑا اور دوسرے ہاتھ سے میرا بازو پکڑ کر مجھے اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کی۔ میں نے گلاس ہٹا دیا اور خود کو سامان بیچنے والے سے چھڑانے کی کوشش کی۔ سامان بیچنے والے نے مجھے مضبوطی سے پکڑ لیا۔ سامان بیچنے والا مجھے چھوڑنے کی بجائے مسلسل قریب آنے کی کوشش کرتا رہا۔ میں نے کہا گھر کے سارے دروازے کھلے ہیں، کوئی بھی آ سکتا ہے، مجھے چھوڑ دو، تم ہوتے کون ہو مجھے ہاتھ لگانے والے؟ لیکن سامان بیچنے والے نے میری بات نہ مانی۔ سامان بیچنے والا مجھے پکڑتے ہوئے کمرے کی طرف لے گیا اور اندر سے دروازہ بند کر دیا۔ میں گھبرا گئی اور خود کو سامان بیچنے والے سے چھڑانے کی کوشش کرتی رہی۔ سامان بیچنے والے نے مجھے زور سے اپنے ساتھ لگا لیا۔ میں نے سامان بیچنے والے کو دھکا دے کر دور کیا، لیکن پھر بھی سامان بیچنے والے نے فوراً مجھے پکڑ لیا اور مجھ سے زبردستی محبت کا اظہار کرنے لگا۔ سامان بیچنے والا کہنے لگا کہ اب مجھ سے رہا نہیں جاتا، بس 2 منٹ مجھے دے دو۔ میں نے کہا مجھے چھوڑ دو، میں تمہارے ساتھ ایسا کچھ نہیں کر سکتی۔ میں رو رہی تھی، لیکن سامان بیچنے والے نے مجھے مضبوطی سے پکڑ رکھا تھا۔ میں خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن سامان بیچنے والا نہیں رکا۔ کچھ دیر بعد میرا رد عمل بدلنے لگا اور میں بھی سامان بیچنے والے کے ساتھ جذباتی طور پر شامل ہونے لگی۔ میں نے بھی سامان بیچنے والے کو گلے لگا لیا اور اس کے ساتھ وقت گزارنے لگی۔ کافی دیر ہم ایک دوسرے کے ساتھ رہے۔ دوپہر کا وقت تھا اور گھر میں کسی کے آنے کا امکان نہیں تھا۔ کچھ دیر بعد ہم دونوں تھک گئے، میں اپنے بستر پر لیٹ گئی۔ سامان بیچنے والے نے پیار سے مجھے گلے لگایا اور کہا اب وہ مجھ سے ملنے آتا رہے گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، لیکن میرے ساتھ زبردستی نہیں کرنی۔ سامان بیچنے والا کہنے لگا کہ اسے مجھ سے محبت ہو گئی ہے۔ ہم ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگے۔ میں نے سامان بیچنے والے کو اپنا فون نمبر دے دیا اور پھر فون پر بھی بات ہونے لگی۔ اسی طرح ہم 2-3 بار ملتے رہے۔ ایک دن اچانک ہماری پڑوسن زوبیہ نے ہمیں دیکھ لیا اور زوبیہ نے میری ماں کو سب کچھ بتا دیا۔ میری ماں نے مجھے بہت مارا۔ میرے والد نے فوراً میری شادی ایک شرابی مشتاق سے کر دی۔ میرے شوہر مشتاق کو میرے بارے میں سب کچھ معلوم ہو گیا۔ میں نے مشتاق سے کہا کہ مجھے معاف کر دو، میں دوبارہ ایسا کچھ نہیں کروں گی، لیکن میرا شوہر مشتاق کہاں ماننے والا تھا۔ مشتاق پی کر مجھے تانے دیتا اور باتیں سناتا۔ میں نے اپنے عاشق یعنی سامان بیچنے والے سے کہا کہ اب تم ہی مجھے اپنے پاس رکھ لو۔ سامان بیچنے والا کہنے لگا میں تو پہلے سے شادی شدہ ہوں، میرے 4 بچے بھی ہیں، میں تمہیں کہاں رکھ سکتا ہوں؟ میں تو بس تمہارے ساتھ محبت کا ڈرامہ کر رہا تھا اور اپنی خواہش پوری کر رہا تھا۔ تو مجھے خوبصورت لگی تھی، اس لیے ایک لگاؤ سا ہو گیا تھا، لیکن میں تم سے شادی نہیں کر سکتا۔ میرا دل بہت دکھا، میں اکیلی رہ گئی۔ گھر والے کہتے تھے کہ اپنے گھر ہی رہو۔ نشئی شوہر ہونے کی وجہ سے وہ مجھے بہت تنگ کرتا تھا۔ دن رات جب بھی مجھے اکیلا دیکھتا تو اپنی خواہش پوری کرنے لگ جاتا تھا۔ مجھے اپنے شوہر مشتاق کے ساتھ نہ خوشی ملتی تھی اور نہ ہی میرا دل خوش ہوتا تھا، بس میرے شوہر مشتاق کی اپنی خواہش پوری ہوتی تھی۔ پھر میں نے سوچ لیا کہ اب میں اکیلی رہوں گی۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ مجھے طلاق چاہیے، میرے ابھی کوئی بچے بھی نہیں تھے، اس لیے میں نے اپنے شوہر مشتاق سے طلاق لے لی۔ میرے ماں باپ نے بھی مجھ سے ملنا چھوڑ دیا تھا۔ میں نے شہر میں ایک کمرہ کرائے پر لے لیا اور اکیلی رہنے لگی۔ میرے ساتھ کوئی نہیں رہتا تھا۔ میں نے 1-2 گھروں میں جھاڑو پوچھا کرنے کا کام شروع کر دیا اور مجھے کچھ پیسے ملنے لگے۔ میں وہیں سے کھانا پینا کر لیتی تھی، لیکن پھر بھی جو پیسے بچتے تھے ان سے آہستہ آہستہ اپنا سامان خریدنا شروع کر دیا۔ اس وقت میری عمر تقریباً 27 سال ہو گئی تھی، لیکن کوئی مجھے دیکھ کر نہیں کہتا تھا کہ میں شادی شدہ ہوں یا میری عمر زیادہ لگتی ہے۔ میں کم عمر اور خوبصورت دبلی پتلی تھی۔ جب میں نے اپنے شوہر مشتاق سے طلاق لی تو میں پہلے سے بھی زیادہ اپنا خیال رکھنے لگی۔ اچھے کپڑے پہننا، لوگوں کے گھروں میں کام کرنے جانا اور اچھے طریقے سے رہنا میری عادت بن گئی۔ جب کبھی مجھے زیادہ پیسوں کی ضرورت ہوتی
या फिर जब मुझे अपनी जिंदगी में मोहब्बत की कमी महसूस होती तो मैं किसी मोहल्ले के लड़के से वक्ती दोस्ती करती और उसके साथ कुछ वक्त जज्बाती और रोमानवी होकर अपनी कमी पूरी कर लेती थी। लेकिन जो लड़का मेरे साथ होता वो भी सिर्फ उतनी देर तक महदूद रहता। ना वो मुझसे ज्यादा बातें करता और ना ही मुझे तंग करता। बस कुछ वक्त मोहब्बत भरी बातें करके मुझे खुश कर देता था। अब मेरी उम्र 34 साल हो गई है, लेकिन मैंने अभी तक शादी नहीं की। मुझे अकेली जिंदगी गुजारना भी अच्छा नहीं लगता। रिश्तेदारी में कुछ रिश्तेदार मुझे फोन करते हैं, कुछ लोग मुझे बदनाम भी करते हैं। कुछ लड़कियां जो मेरी बहनों जैसी हैं, वो मुझे मोहब्बत से बुला लेती हैं। मैं भी उनसे फोन पर बात करके अपना दिल हल्का कर लेती हूँ और उनके बच्चों के लिए अच्छी अच्छी चीजें खरीद कर दे देती हूँ, क्योंकि अब मेरा अपना कोई नहीं रहा। मेरे माँ बाप ने उस दिन के बाद कभी मुझे फोन किया और ना ही मुझे अपने पास रखना चाहा। उस दिन के बाद से मैं अकेली ही जिंदगी गुजार रही हूँ और आज भी गुजार रही हूँ। अगर कोई मुझसे शादी करना चाहता है तो इस चैनल के तवज्जो से मुझसे राब्ता कर सकता है। कमेंट में हाँ लिखें, मेरा नंबर आप तक पहुंच जाएगा। आपको मेरी आज की कहानी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं एक नई मजेदार कहानी के साथ। शुक्रिया।